वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। और एक्सप्रेसो की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाता है, और इस सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत हमारी कोशिश होती है कि मुख्तलिफ तबका ज़िंदगी के ऐसे लोग आपके सामने आएँ जिन्हें आप देखें और सराहे बगैर रह न सकें। ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़, खुराक और रिहाइश के बाद सबसे अहम अगर किसी चीज़ पे इंसान का हक़ है तो वो तालीम है। और चूँकि अक़वाम और अफराद की तरक्की का इन्हिसार इल्म और तालीम पर है, और हम इस पर अक्सर बात भी करते हैं, तो इस ज़ेवर से आरास्ता हुए बगैर कोई भी मुल्क, कोई भी कौम तरक्की का ख्वाब कम अज़ कम उसको शर्मिंदा ताबीर नहीं कर सकती। बिल्कुल। और जैसे हम बात करते हैं तालीम के ज़ेवर से आरास्ता होना हर पाकिस्तानी बच्चे का बुनियादी हक है। बल्कि बात करें खुसूसन पाकिस्तान के वो पसमानदा इलाके जहाँ निज़ाम तालीम ना होने के बराबर है। और इदारा शुमारियात के मुताबिक बलोचिस्तान में शरह ख्वानदगी मुल्क के सारे सूबों से कम है। और इस शरह ख्वानदगी को दूर करने के लिए आज हम आपको एक ऐसी तालीमी काविश के बारे में बताने वाले हैं जो बलोचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा से 600 किलोमीटर दूर वाक़या पाकिस्तान ईरान बॉर्डर के करीब के इलाके मंद में रोशन नामी ऊंट के जरिए मोबाइल लाइब्रेरी का क़याम अमल में लाया गया ताकि बच्चे तालीम हासिल कर सकें। इस मोबाइल लाइब्रेरी के हवाले से इसका आइडिया कैसे आया, किस तरह से बच्चे तालीम हासिल करते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। इस मुनफरिद जो आइडिया है उसको एग्जीक्यूट करने वाली रहीमा जलाल साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच मैडम, आपने हमें ज्वाइन किया। बहुत अरसे से हम आप चाहते थे कि हम आपको अपने शो पे इनवाइट करें, आपसे इस आइडिया के हवाले से पूछें। एक बहुत जबरदस्त इनिशिएटिव लिया गया, ऊंट लाइब्रेरी। रोशन नामी ऊंट है, क्या ये आइडिया बेसिकली है और आपने इसको किस तरह से एग्जीक्यूट किया? जी, वैसे ही हम रहते हैं मंद में, और मंद ईरान का बॉर्डर है, और वहाँ जिस इलाके में हम रहते हैं वो सब तहसील मंद है, और मंद में 24 गांव हैं। और 38 इयर्स पहले हम कुवैत से, मेरे वालिद रिजाइन करके आया था अपने आबाई गांव में। तो वहाँ आप समझे कि आज तक हमारा जो इलाका है वो कितना पसमानदा है। तो 38 इयर्स पहले वो किन हालात थे। और उस वक्त मेरी उम्र 11 साल की थी जब हम कुवैत से वापस आए, मेरे वालिद के साथ फैमिली वापस आई। तो मेरे वालिद ने 30 साल जो कुवैत में गुजारा है उसने वहाँ की तब्दीली देखी है, क्योंकि 47 में जब मेरे वालिद 47 में पाकिस्तान बना, 48 में मेरा वालिद कुवैत चला गया था अपने जॉब के लिए। और वहाँ मेरे वालिद साहब पब्लिक सिक्योरिटी में था, मुख्तलिफ उसने डिपार्टमेंट में काम किया है। उसके बाद जब वालिद साहब वापस आ गया तो उसने देखा कि जिस तरह 30 साल कुवैत ने या खलीज ममालिक ने तालीम के जरिए से जो तरक्कियाँ की है, वो बुनियाद जो होता वो तालीम था। और वालिद का ये कहना था कि 30 साल पहले मैं गांव को छोड़कर गया हूँ, 30 साल बाद मैं आया हूँ तो ये गांव और भी पसमानदा है। तो वालिद साहब ने फिर बहुत प्रेशर किया था मेरी बड़ी बहन को, ब्रदर जलाल को, आप स्कूल खोले अपने घर में। तो मैडम शुरू में तैयार नहीं थी, क्योंकि मैडम ने कहा पता नहीं यहाँ के लोग पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे। खासकर हम एक कबायली इलाके से, खानदान से ताल्लुक रखते, और वहाँ हमारे रस्म रिवाज के मुताबिक बच्चियों पर और खासकर लड़कियों पर बहुत ही पाबंदियाँ थी। बल्कि 8 साल, 9, 10 साल में बच्चियों की शादियाँ होती थी। और जो बेटियों के साथ जो सलूक था वो अल्लाह का शुक्र है, वो कुरान शरीफ के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक हुकूक हमारे फीमेल को मिलता था। लेकिन बगैर तालीम का आप समझती हो कि इंसान खुद मेरे ख्याल में नामुकम्मल होता है या वो जिंदगी को गुजार नहीं सकता। तो रहीमा साहिबा, इसका फर्क क्या पड़ा? आपका इनिशिएटिव तो बहुत ही कमाल है। हमने इसको हमारे स्कूल को 40 इयर्स पूरा हुआ है। ठीक है। और हमारे स्कूल से अभी माशाल्लाह 27 बैचेज ने मैट्रिक पास किया, 17 बैचेज ने हायर सेकेंडरी पास किया। और इस वक्त हमारे स्कूल की तादाद 1060 बच्चियां हैं, मेल फीमेल। अभी जब कोविड का आ गया ये सिलसिला, एक ये बहुत आप समझ लें पूरे दुनिया के लिए एक बहुत हेडेक था कि लोग अपने घरों में थे, बंद थे, निकल नहीं सकते थे। तो हमारे जहन में ये बात आई कि हम ये बच्चियों को किस तरह दोबारा एजुकेशन में या तालीम में उनको बिजी करें। और खासकर ये है कि महंगाई का दौर है, पेट्रोल भी महंगा है, गाड़ियां भी महंगी है, किराया भी महंगा होता है। और हमारे कल्चर में अभी तक यानी ऊंट का इस्तेमाल होता है। तो हमने सोचा कि अगर हम एक कैमल लाइब्रेरी ऑन करें
تاکہ کتابیں بچوں کے گھروں تک پہنچ جائیں اور بچے ان کتابوں سے دوبارہ پڑھنے کی طرف آ جائیں. یہ اور بہت ہی امپریسو آپ کا انیشیٹو بھی ہے اور یقینی طور پہ اس کے ریزلٹس ود دا ٹائم جیسا کہ آپ نے بتایا دیکھیں گے. اچھا اس کا ہم اگر ایک کمرشل اینگل دیکھیں تو ایسے پروجیکٹ کو چلانا بڑا مشکل بھی ہوتا ہے, بڑی فائنینسنگ بھی چاہیے ہوتی ہے, اوبیسلی 1000 بچے ہیں, ٹیچرز ہیں, کتابیں ہیں, ریسورسز ہیں, تو یہ کیسے ہوتا ہے, اس کو کیسے آپ لوگ مینج کرتے ہیں؟ ابھی فی الحال ہم نے شروع کیا ہے 3 گاؤں سے اور اپنا ہوم ایریا سے ہم نے شروع کیا ہے. ہم نے کہا ہم دیکھ لیں کہ اس سے ہمیں رزلٹ کیا ملے گا. تو ماشاءاللہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ یعنی ہم نے ایسا سسٹم رکھا ہے کہ ہم نے 3 گاؤں میں کیمل کو بھیجا ہے اور کیمل کا نام روشن ہے. اور کتابیں جو ہیں وہ ہمیں ملی تھی, میڈم کی ایک دوست ہے بصارت صاحبہ, لاہور میں رہتی ہے اور وہ الف لیلہ بک بس سے وہ لائبریری چلا رہی ہے. تو میڈم نے ان سے بات کی, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اور مس بصارت نے پھر جودت ریڈنگ روم والوں سے بات کی, انہوں نے پھر تھوڑا پیمنٹ ہمیں دیا تھا منتھلی اونٹ کے لیے, اونٹ والے کے لیے. اور کتابیں الف لیلہ بک بس والے ہمیں ہیلپ کر رہے ہیں. تو ہم نے 3 گاؤں سے شروع کیا. تو 3 گاؤں میں ہم نے 3 گھر مختص کیے ہیں اور ایک ٹیچر جو ہماری سٹاف ہے وہ ڈیلی جاتی ہے وہاں, بچیوں کو بٹاتی ہے, ان کے نام لکھتی ہے اور جو بکس وہ بچوں کو دیتی ہے. پھر 5 دن یعنی اس فرائیڈے کو ہم نے ایک گاؤں میں کتاب پہنچایا تو اگلے فرائیڈے کو ہم کلیکٹ کرتے بچیوں سے وہ. تو 25 بچے ہوتے ہیں اور ان کو ہم دیتے ہیں 50 بکس. تو آپس میں یہ پھر چینج کرتے ہیں کتابوں کو, جس میں ایک کتاب بچی نے پڑھا دوسرے دن واپس کی. تو رحیمہ صاحبہ اس کو ایکسٹینڈ کرنے کا بھی ارادہ ہے آپ کا, من سے آگے دیگر علاقوں میں بھی لے جانے کا ارادہ ہے اس کو بلوچستان, کیونکہ بلوچستان تو تقریباً سارے پسماندہ پورے تحصیل جی پورے ڈسٹرکٹ اور بلوچستان سے بھی مختلف لوگوں کا ہم سے وہ رابطے میں ہیں کہ ہمیں بھی ضرورت ہے, آپ لوگ ہمیں بھی بھیج دیں. اب مجھے خوشی ہوئی ہے کہ ایک شادی شدہ بچی ہے, وہ خود آتی ہے, اس کے 2 بچے ہیں اس کے ساتھ, وہ بھی کیمل لائبریری کا ٹائم اپنے آپ کو اسی گھر میں پہنچاتی ہے اور اس نے کتابیں لی ہے. تو 2-3 ہفتے کے بعد میں گئی, بچے سے میں ملی لڑکی سے, اس نے مجھے کہا کہ میڈم میں آتی ہوں اور میں خود یہ بکس کہانیاں پڑھتی ہوں اور اپنے بچوں کو رات کو سناتی ہوں. اور اب میں نے خود سٹوری لکھنا شروع کیا ہے, میں خود سٹوری لکھ رہی ہوں. میڈم آپ میری سٹوری دیکھ لیں, جو میرے خیال میں 2 پیج پر تھا, چھوٹی سی سٹوری تھی. میں بہت خوش ہوئی. اب دیکھو یہ کتاب بچی کے گھر میں پہنچ رہا ہے اور ماشاءاللہ اس بچی نے, حالانکہ شادی شدہ ہے, 2 بچے, ینگ لڑکی ہے, 20-22 سال کی ہے, اور اس کے اتنی یعنی دلچسپی لے رہی, اس نے خود سٹوری لکھنا شروع. بالکل, آئی ہیو اے کوسچن. میں ضرور جاننا چاہوں گی, چونکہ جس طرح سے آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ بہت ساری لڑکیوں کو موٹیویٹ بھی کر رہی ہیں اور یہ بہت ایک اچھا انیشیٹو ہے. نو ڈاؤٹ آئیڈیا بہت یونیک ہے, بہت ڈفرینٹ ہے اور بہت سارے لوگوں کو اس سے بھی آئیڈیا ہو سکتا ہے. اچھا ایک میسج ہمارے پلیٹ فارم سے آپ ان تمام بچیوں کے لیے یا ان لوگوں کے لیے جو اس طرح کا آئیڈیا ان کے دماغ میں ہے لیکن اس کی ایگزیکیوشن کرنا چاہتے ہیں, ضرور دیجیے گا. جی اصل بات یہ ہے کہ اگر انسان نیت کرے, یہ بات نہیں ہے کہ ہم کہیں ہمارے پاس 5 لاکھ روپے ہو, ہمارے پاس اے سی ہو, ہمارے پاس صوفے اور شیلف ہو. کیونکہ ہم نے اپنے اسکول کی جو لائبریری تھی جو ہم نے شروع کی تھی زبیدہ جلال اسکول میں, تو ہم نے جب فرسٹ بیچ تھا ہمارا 82 سے 92 تک, تو ہم نے ان کو کہا کہ دیکھو بچیاں, آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ 10 سال گزارا ہے, بلکہ 12 سال اگر ہم KG1 KG2 کو بھی ایڈ کریں, تو آپ ابھی اپنے ادارے سے نکل رہی ہے, تو آپ ہمیں کیا گفٹ کر سکتی ہو اسکول کو. تو بچیوں نے کہا کہ میڈم آپ کے خیال میں ہم کیا دے دیں, تو ہم نے ان کو کہا کہ آپ لوگ ہمیں ایک کتاب دے دیں. بہت ہی خوبصورت بات ہے, بہت ہی زبردست میم. یہ ٹاپک تو ایسا ہے کہ اس میں ہم شاید گھنٹوں بھی بات کر سکتے ہیں, کیونکہ ایجوکیشن از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. آپ کی سروسز بہت کمال ہیں, آئیڈیا بہت کمال ہے. 2 چیزیں بتاتا ہے, ایک تو جب آپ کچھ کرنے کہیں پہ بھی کر سکتے ہیں, اینڈ ود دیٹ لائبریری اور کتابوں کی قدر ہم جیسے لوگوں کو کرنی چاہیے جن کو میسر ہیں. تھینک یو ویری مچ رحیمہ جلال صاحبہ فار جوائننگ اس. روشن کو خاص طور پہ ہم یاد رکھیں گے, روشن از اے ہیرو. بریک لیں گے جی, بریک کے بعد حاضر ہوں گے, آپ دیکھتے رہیے ایکسپریس.